अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम रिएक्ट करेंगे एक सहाबी और एक जिन्नात का वाक़या। चलिए शुरू करते हैं। वो सहाबी जिनको जिन्नात ने शहीद किया। वीडियो में जानिए सबसे पहला जिन कौन था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम ख़ातिन व हज़रात, जिन्नात का वजूद कुरान मजीद और अहादीस नबवी से साबित है। दुनिया में जिन्नात की मौजूदगी में कोई शुबा नहीं। जिन अल्लाह की मखलूक हैं जिन्हें इंसान की पैदाइश से भी कबल पैदा किया गया था। उस मखलूक के वजूद के तमाम कायल हैं। शेख तकीउद्दीन इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुसलमानों में से किसी ने भी जिन्नात के वजूद का इनकार नहीं किया। अक्सर कुफ़ार भी उनके वजूद के कायल हैं, क्योंकि जिन्नात के वजूद के मुतल्लिक अंबिया कराम के इरशादात हद तवातर तक पहुँचे हुए हैं, जिसका यकीनी तौर पर मालूम होना लाजमी है, जिसको अवाम भी जानते हैं और ख़ास भी। जाहिल फ़लसफ़ियों के मामूली जमात के अलावा जिन्नात का कोई भी इनकार नहीं करता। इस्लामी अकायद में जिनका वजूद मुतफ़िक़ा तस्लीम किया गया है, बल्कि हम अक्सर लोगों को जिन्नात चिमड़ने के बारे में सुनते रहते हैं। और आज की इस वीडियो में जिन्नात के मज़ालिम का एक ऐसा ही अजीब व गरीब वाक़या आपके साथ शेयर करेंगे और आपको बताएंगे कि वो कौन से सहाबी हैं कि जिनको जिन्नात ने बेदर्दी से शहीद किया, और क्या वजह बनी थी कि जिन्नात ने एक सहाबी रसूल को बेदर्दी से कत्ल किया। और सहाबी के कत्ल के बाद दफ बजाते हुए जिन्नात ने सहाबा कराम से क्या कहा। ये वीडियो मुकम्मल देखकर आप ये भी जान पाएंगे कि जिन्नात इंसानों पर क्यों और कैसे काबिज होते हैं। नाज़रीन, ये बात तो आप सभी जानते हैं कि अल्लाह ताला ने इस कायनात में कई आलम तख्लीक किए और इस ज़मीन पर ऐसी मखलूक़ात हैं जिनकी हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने 1,24,000 अंबिया कराम और रसूल मबूस फरमाए। और अल्लाह ताला की इस मखलूक़ात में इंसान और जिन भी हैं। अल्लाह ने जिन्नात इंसानों की नज़रों से पोशीदा कर दिए, और ज़मीन पर इंसानों को उतारने से पहले ही अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के ज़रिए जिन्नात को शरारतों और फसाद की वजह से मुख्तलिफ़ जज़ायर और वीरान जगहों में कैद कर दिया था। और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में अल्लाह के हुक्म और मुकर्ररा वक्त पूरा होने के बाद जिन्नात कैद से निकलकर दोबारा ज़मीन पर फसाद बर्पा करने लगे थे। बल्कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौजज़ात में से एक मौजज़ा ये भी है कि आप शयातीन जिन्नात को काबू कर लेते और उन्हें सज़ा के तौर पर दोबारा कैद में डाल देते थे। और हाँ, जिन्नात के वजूद का ज़िक्र कुरान करीम में भी हुआ है, और कुरान में एक पूरी सूरत सूरह जिन के नाम से मौजूद है। नाज़रीन, सूरह इनाम की आयत नंबर 128 में अल्लाह का ये फरमान भी मिलता है कि रोज़े क़यामत अल्लाह पाक काफिर जिन्नात से फरमाएगा कि तुमने बहुत से इंसानों को अपने कब्ज़ा में लेकर उन्हें राह हक से हटा दिया। ये सुनकर वो तो खामोश रहेंगे, अलबत्ता उनकी पैरवी करने वाले इंसान एतराफ़ करते हुए कहेंगे कि ऐ अल्लाह, हमने एक दूसरे से नफ़ा उठाया, यानी हमने शयातीन जिन्नात की बात मानी और शयातीन जिन्नात ने हमारी दुनिया चमकाई, और आज हम इस रोज़ हशर में आ पहुँचे। ऐ अल्लाह, तूने हमसे वादा फरमाया। मगर नाज़रीन, उनका उस वक्त ये एतराफ़ जुर्म उन्हें कुछ फ़ायदा न देगा, क्योंकि मौत का फ़रिश्ता नज़र आ जाने के बाद इंसान पर तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाता है। फिर ईमान लाना फ़ायदा नहीं देता, ना ही रोज़े क़यामत ईमान लाना फ़ायदा देगा। नाज़रीन, जिन्नात अब भी इंसानों को बहुत से फ़ायदे पहुँचाते हैं, लेकिन जिन्नात इंसानों को नुकसान ज़्यादा करते हैं। इसीलिए हदीस में जिन्नात की दोस्ती से मना किया गया है। नाज़रीन, जिन्नात के इंसानों पर असर अंदाज होने के वाक़यात भी आए रोज़ हमारे मुशाहिदे में आते हैं। ये इंसानी जिस्म में दाखिल होकर अजीब व गरीब हरकत करते हैं और इंसानों को तकलीफ़ पहुँचाते हैं। लेकिन जिन्नात कैसे इंसानी जिस्म पर हावी होते हैं, एक ऐसा सवाल है जो आम आदमी नहीं जानता, लेकिन जानना चाहता है। इमाम तैमिया के मुताबिक इंसान जब नेकी से गाफिल होकर बुराई की जानिब राग़िब होता है तो बुरे असरात से मुतासिर होने का ख़तरा और भी बढ़ जाता है। हवस परस्ती और हर वक्त नापाक रहने की वजह से भी जिन्नात इंसान पर गालिब आ जाते हैं, और ऐसे में जिन्नात जिस्म में दाखिल हो सकते हैं। और हाँ, जिन कई मामलात में इंसानों की तरह होते हैं, वो पसंदीदगी और नापसंदीदगी और अच्छाई या बुराई जैसे जज्बात भी रखते हैं। ये ऐन मुमकिन है कि वो महज आपके चेहरे को नापसंद करते हो और आपके जिस्म पर कब्ज़ा कर लें। दूसरी जानिब जिन्नात को इंसान से मोहब्बत भी हो सकती है, और किसी को बरहना देखकर भी जिन्नात उसकी जानिब राग़िब हो सकते हैं और इसके जिस्म पर काबिज़ हो सकते हैं।
یہ معاملہ خواتین کے ساتھ زیادہ پیش آتا ہے کیونکہ جن انسانوں کی نظروں سے پوشیدہ ہیں، اس لیے بعض اوقات ہم جانے انجانے میں ان کو نقصان پہنچا بیٹھتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کسی درخت کی اوٹ میں بیٹھ کر رفع حاجت کرتے ہیں مگر نہیں جانتے کہ یہاں جنات کا بسیرا ہے، اور آپ کے اس عمل سے وہ ناراض ہو سکتے ہیں اور بدلہ لینے کے لیے آپ کے جسم میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے غسل خانے میں جانے سے پہلے بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا پڑھنے کا کہا ہے۔ جنات بدلہ لینے کی غرض سے انسان کے جسم میں داخل ہوتے ہیں، بلکہ ناظرین ایک صحابی جن کا نام سعد بن عبادہ ہے، یہ صحابی قبیلہ خزرج کے سردار تھے اور خزرج کی شاخ سعدہ سے تعلق رکھتے تھے۔ آپ کا شمار بلند پایا صحابہ میں شمار ہوتا ہے۔ جاہلیت میں بھی آپ سردار تھے اور آپ کو سرداری وراثت میں ملی ہوئی تھی۔ یہ صحابی اسلام سے قبل 3 باتوں تیر اندازی، تیراکی اور پڑھنے لکھنے میں بہت مشہور تھے۔ ان 3 مہارتوں کی وجہ سے آپ کو کامل کا لقب دیا گیا تھا۔ انہوں نے بیعت عقبہ ثانیہ میں اسلام قبول کیا۔ یہ بیعت چونکہ چھپ کر ایک پہاڑی درے میں ہوئی تھی، لہٰذا جب واپس ہونے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اکیلے اکیلے نکل جاؤ تاکہ دشمن کو پتہ نہ چل سکے، لیکن کفار کو پتہ چل گیا۔ جب وہ وہاں پہنچے تو سعد بن عبادہ کو پکڑ لیا اور انہیں بہت مارا، اور قریب تھا کہ شہید کر دیتے کہ مطعم بن عدی نے انہیں آ کر چھڑایا اور مدینہ بھجوا دیا۔ یہ وہی مطعم بن عدی ہیں جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو طائف سے واپسی پر پناہ دی تھی، اور پھر اس وقت بھی پناہ دی جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شیب ابی طالب سے باہر نکلے تھے۔ اسی لیے بدر کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، اس وقت مطعم بن عدی فوت ہو چکا تھا، کہ اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتا اور کفار کے ان تمام قیدیوں کے متعلق درخواست کرتا تو خدا کی قسم میں ان سب کو بلا معاوضہ چھوڑ دیتا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو اگرچہ پہلے 6 ماہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر قیام فرما رہے، لیکن سعد بن عبادہ کثرت سے کھانے کے تحائف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھجوایا کرتے تھے، جس سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی ازواج اور دیگر صحابہ کو سیراب کرتے تھے۔ کئی دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ کا امیر مقامی مقرر فرمایا۔ بہرحال ناظرین، یہی صحابی حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے حوالے سے مختلف روایات مشہور ہیں کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنات نے اس وقت شہید کر دیا تھا جب آپ ایک سوراخ میں پیشاب کر رہے تھے۔ اس سوراخ میں جنات کا ٹھکانہ تھا، بلکہ روایت میں آتا ہے کہ صحابہ کرام نے اس سوراخ سے جنات کی آوازیں بھی سنی کہ ہم نے سعد کو قتل کر دیا، ہم نے سعد کو قتل کر دیا۔ یہ اتنی اونچی اونچی آوازیں تھیں، اور اس وقت جنات شعر پڑھ رہے تھے کہ جس کا مضمون یہ تھا کہ ہم نے سعد بن عبادہ کو قتل کر دیا اور ہم نے تیر پھینکے جو ان کے دل میں آر پار ہو گئے۔ بلکہ ایک اور صحابی کا بیان ہے، جب حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیشاب کرنے کی کوشش میں کھڑے ہوئے، پھر لوٹ کر کہنے لگے کہ مجھے پشت میں کچھ تکلیف محسوس ہو رہی ہے، اور پھر چند لمحات کے بعد وفات پا گئے۔ جنہوں نے با آواز بلند کہا کہ خزرج کے سردار سعد بن عبادہ کو ہم نے قتل کیا ہے، انہیں دل پر 2 تیر مارے ہیں اور نشانہ خطا نہیں ہوا۔ یہی روایت محمد ابن سیرین سے بھی مروی ہے، لیکن اس کے الفاظ یہ ہیں کہ حضرت سعد ایک کوڑا کرکٹ والی جگہ پر آئے اور وہاں کھڑے ہو کر پیشاب کیا۔ ناظرین، جادو، جنات اور شیطانی اثرات سے محفوظ رہنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ مسنون دعاؤں سے غفلت نہ برتی جائے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی ہر موقع کی سب دعائیں روزانہ پڑھی جائیں، بلکہ جب آپ کپڑے تبدیل کریں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا کریں تاکہ جن آپ کو برہنہ حالت میں نہ دیکھیں۔ جب بستر میں جائیں تو ہمیشہ دائیں طرف پہلو بدل کر سوئیں اور قرآن مجید کی آخری 2 سورتیں پڑھ کر سوئیں۔ بصورت دیگر جن محض آپ کو تنگ کرنے کے لیے آپ کے اوپر سو سکتے ہیں۔ ایسی صورت میں آپ کا دم گھٹے گا یا آپ کو ڈراؤنے خواب آئیں گے۔ کوئی چیز پھینکنے یا خود بلند جگہ سے نیچے چھلانگ لگاتے ہوئے اللہ کا نام لیا کریں۔ ہو سکتا ہے اس جگہ جن سو رہا ہو اور آپ اسے پریشان کر بیٹھیں اور وہ آپ سے انتقام لینے پر اتر آئے۔ بلکہ ناظرین، ٹوائلٹ میں داخل ہونے سے پہلے 90 دعا لازمی پڑھیں، کیونکہ ٹوائلٹس جنات کے ٹھہرنے کی پسندیدہ جگہ ہوتے ہیں۔
اگر آپ کے کانوں میں بغیر کسی وجہ کے سیٹیاں بجنے لگیں یا آپ خود کو بیمار محسوس کرنے لگیں اور آپ کو آگ کی بو آ رہی ہو تو آپ جان لیں کہ آپ کے سامنے کوئی جن کھڑا ہے۔ اگر آپ کسی جانور کو دیکھیں اور اس سے آپ کو خوف آئے یا آپ اسے ڈرانے کی کوشش کریں لیکن وہ کوئی رد عمل نہ دے تو سمجھ لیں کہ وہ جن ہے۔ آئینے کے سامنے برہنہ حالت میں کبھی کھڑے مت ہوں اور ایسی حالت میں کبھی خود کو آئینے میں مت دیکھیں، کیونکہ اس طرح جن آپ پر عاشق ہو سکتے ہیں اور آپ کے ساتھ تعلق کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ایسی صورت میں اور کوئی بھی آپ کے پاس آئے گا تو اسے نقصان پہنچائیں گے۔ ناظرین، جنوں کی تخلیق کب اور کس طرح ہوئی؟ بعض محققین اور تاریخ داں لکھتے ہیں کہ جنات کو آدم علیہ السلام کی تخلیق سے بھی 2000 سال قبل تخلیق کیا گیا تھا۔ قرآن حکیم میں اس کا ذکر اس طرح آیا ہے جس کا ترجمہ ہے، اور ہم نے انسان کو کھنکتے ہوئے گارے سے پیدا کیا اور جنوں کو اس سے بھی پہلے بے دھوئیں کی آگ سے پیدا کیا۔ سورہ ہجر آیت نمبر 26-27۔ ایک اور جگہ ارشاد مبارک ہے جس کا ترجمہ ہے، اس نے انسان کو بجنے والی مٹی سے پیدا کیا اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا۔ ابن کثیر ان آیات کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ سلسال خشک مٹی اور جس میں آواز ہو فخار، آگ میں پکی ہوئی مٹی کو ٹھیکری کہتے ہیں۔ مارج سے مراد سب سے پہلا جن ہے جسے ابو الجن کہا جا سکتا ہے، جیسے حضرت آدم علیہ السلام کو ابو الآدم کہا جاتا ہے۔ یہاں مراد جنوں کا باپ یا جن بطور جنس کے لیے، جیسا کہ ترجمہ جنس کے اعتبار سے ہی کیا گیا ہے، لغت میں مارج آگ سے بلند ہونے والے شعلے کو کہتے ہیں۔ نار سے مراد ایک خاص نوعیت کی آگ ہے، نہ کہ وہ آگ جو لکڑی یا کوئلہ جلانے سے پیدا ہوتی ہے، اور مارج کے معنی ہے خالص شعلہ جس میں دھواں نہ ہو۔ جس طرح پہلا انسان مٹی سے بنایا گیا، پھر تخلیق کے مختلف مدارج سے گزرتے ہوئے اس کے جسد خاکی نے گوشت پوست کے زندہ بشر کی شکل اختیار کی اور آگے اس کے نسل نطفے سے چلی، اسی طرح پہلا جن خالص آگ کے شعلے یا آگ کی لپٹ سے پیدا کیا گیا اور بعد میں اس کی ذریت سے جنوں کی نسل پیدا ہوئی اور ان کا وجود بھی اصلاً ایک آتشی وجود ہی ہے۔ لیکن جس طرح ہم محض ایک تودہ خاک نہیں ہیں، اسی طرح وہ بھی محض شعلہ آتشی نہیں ہیں۔ ایک روایت میں آیا کہ جنوں کو جمعرات کو تخلیق کیا گیا تھا۔ جنوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادات کے لیے پیدا کیا تھا، جس کی تصدیق قرآن حکیم نے ان الفاظ سے کی ہے جس کا ترجمہ ہے، اور میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں۔ اس آیہ مبارکہ سے ثابت ہو رہا ہے کہ انسان ایک مخلوق ہے جسے اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اسی طرح جنات بھی ایک مخلوق ہیں، انہیں بھی عبادت کے لیے پیدا کیا گیا ہے، اور قرآن کریم ان دونوں مخلوقات کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ اہل عرب دور جاہلیت میں بڑے توہم پرست تھے۔ 360 بتوں کی تو وہ پوجا اور پرستش کرتے ہی تھے، اور اس میں شدت کا یہ عالم تھا کہ ہر خاندان اور قبیلے کا ایک الگ الگ بت ہوا کرتا تھا۔ کوئی ایک قبیلہ دوسرے کے بت کی پوجا کا مکلف نہ تھا۔ چنانچہ اسی دور میں جب عرب قوم کے لوگ کسی سفر پر روانہ ہوتے تو راستے میں کوئی وادی یا خوفناک بیاباں آ جاتا تو وہاں سے گزرتے وقت یہ الفاظ ادا کر کے گزرتے، میں اس وادی کے سردار اور اس کی قوم کے بے وقوفوں سے پناہ چاہتا ہوں۔ ان کے خیال سے بیابانوں پر جنات کا تسلط تھا، اور جنوں کے سردار کی اس لیے پناہ طلب کرتے تھے کہ اس کے ماتحت بسنے والے جن کچھ اذیت نہ پہنچائیں۔ مطلب یہ کہ اس قسم کے رسوم اور اقوال سے انسانوں نے ان جنات کو اور بھی زیادہ مغرور بنا دیا تھا۔ اس کے علاوہ اس مخلوق میں سرکشی اور نافرمانی کا بھی مادہ موجود ہے، اور اپنے مادے کی خاصیت کی بنا پر ایسا ہونا بھی چاہیے، کیونکہ آگ کا خاصہ یہی ہے کہ وہ سر اٹھائے اور سوزش اور جلن کو نتیجے میں دکھلائے۔ ناظرین، جنات میں نیک اور بد دونوں اقسام ہوتی ہیں، بزرگ بھی ہوتے ہیں اور بد نفس بھی۔ یہ مختلف روپ دھار کر روئے زمین پر وارد ہوتے ہیں۔ انہی میں سے ایک جن کا نام ابلیس ہے، جو انسان کی دشمنی میں اندھا ہو گیا ہے، اور اس نے نسل آدم کو بہکانے کے لیے قیامت تک کی مہلت لے لی ہے۔ یہ وہی ابلیس ہے جس نے اللہ کے حکم سے سرتابی کی تھی اور حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اس کا ذکر قرآن کریم میں اس طرح کیا گیا ہے، ترجمہ ہے کہ جبکہ آپ کے رب نے فرشتوں سے ارشاد فرمایا کہ میں مٹی سے انسان کو پیدا کرنے والا ہوں، سو جب میں اسے ٹھیک ٹھاک کر لوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب اس کے سامنے سجدے میں گر پڑنا۔
चुनाचे तमाम फरिश्तों ने सजदा किया मगर इबलीस ने ना किया, उसने तकब्बुर किया और वो था काफिरों में से। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए इबलीस, उसे सजदा करने से किस चीज़ ने रोका जिसे मैंने अपने हाथों से पैदा किया? क्या तू कुछ गरूर में आ गया या तू बड़े दर्जे वालों में से है? उसने जवाब दिया कि मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से बनाया और उसे मट्टी से। इरशाद हुआ कि तू यहाँ से निकल जा, तू मरदूद हुआ और तुझ पर क़यामत के दिन तक लानत व फिटकार है। कहने लगा, मेरे रब, मुझे लोगों के उठ खड़े होने के दिन यानी क़यामत तक की मोहलत दे। फरमाया, तू मोहलत वालों में से है, मुतय्यन वक्त के दिन तक। कहने लगा, फिर तो तेरी इज्जत की कसम मैं उन सब को यकीनन बहका दूंगा बजिस तेरे उन बंदों के जो चीदा और पसंदीदा हों। फरमाया, सच तो ये है और मैं सच ही कहा करता हूँ कि तुझसे और तेरे तमाम मानने वालों से मैं जहन्नुम को भर दूंगा। ये जिन्नो शयातीन सिर्फ रोए ज़मीन पर ही अपने मज़मूम अज़ाइम पर अमल कर सकते हैं। आसमानी दुनिया पर उनका दाखिला ममनू है। अगर वो मलाइका और अल्लाह ताला के दरमियान होने वाली गुफ्त व शनीद की टोह में जाएंगे तो उन पर सितारों की मार लगाई जाती है और वो ज़मीन की तरफ चीखते चिल्लाते वापस आ जाते हैं। एक और मकाम पर इरशाद है, यकीनन हमने आसमान में बुर्ज बनाए हैं और देखने वालों के लिए उसे सजा दिया है और उसे हर शैतान मरदूद से महफूज रखा है। हाँ, मगर जो चोरी छुपे सुनने की कोशिश करे उसके पीछे दहकता हुआ शोला लगता है। इस आया मुबारका में दो अल्फाज रजीम और मरदूद आए हैं। रजीम के मानी संसार करने के हैं। शैतान को रजीम इसलिए भी कहा गया है कि जब ये आसमानों पर जाने की कोशिश करता है तो उस पर शहाब साकिब बरसाए जाते हैं। इससे कुछ शयातीन तो उसी वक्त जल मरते हैं और जो बच कर आते हैं वो नजूमियों और कहानों से मिलकर शरारत करते हैं। सितारे आसमान दुनिया की जीनत हैं, जहाँ रात में वो मुसाफिरों की और औकात की रहनुमाई करते हैं। उसी तरह जिन्नो शयातीन को सबक सिखाने के लिए गुर्ज का काम भी देते हैं। जिन्नात में जहाँ बदतैनत किस्म का गिरोह था वहाँ अच्छे नेक और बुजुर्ग किस्म के गिरोह भी थे। वो अपनी ज़ात से किसी को नुकसान नहीं पहुँचाते। उनमें हिदायत हासिल करने का अज़्म और वलवला था, जिसकी अव्वलीन मिसाल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की है, जिनके ताबे फरमान रहकर वो मुश्किल से मुश्किल अमूर सर अंजाम देते रहते थे। दूसरी मिसाल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे नबूवत की है, जब एक मरतबा उन जिन्नात ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान हकीम सुना था। उस गरोह ने जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का शर्फ हासिल किया, वहां अपनी समात को भी मुनव्वर किया और फिर अपने कबीले या ख़ानदान में जाकर बड़ी हैरत व इस्तिजाब के साथ ये वाक़या सुनाया। ये वाक़या मक्का के करीब वादी नखला में पेश आया, जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को फजर की नमाज पढ़ा रहे थे। जिन्हों को तजस्सुस था कि आसमान पर हम पर बहुत ज़्यादा सख्ती कर दी गई है और अब हमारा वहाँ जाना तकरीबन नामुमकिन बना दिया गया। कोई बहुत अहम वाक़या रूनुमा हुआ है जिसकी बिना पर ऐसा हुआ है। चुनाचे मशरिक़ व मगरिब के मुख्तलिफ अतराफ़ में जिनों की टोलियाँ वाक़े का सुराग लगाने के लिए फैल गईं। उन्हीं में से एक टोली ने यह कुरान सुना और ये बात समझ ली कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत का ये वाक़या हम पर आसमान की बंदिश का सबब है, और जिनों की ये टोली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आई और जाकर अपनी कौम को भी बतलाया। मक्का मुकरमा में हरम के करीब जहाँ ये वक़ुआ पेश आया वहाँ अब मस्जिद जिन बना दी गई है। बाज़ दीगर रिवायत से मालूम होता है कि इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनों की दावत पर उनके यहाँ तशरीफ़ भी ले गए और उन्हें जाकर अल्लाह का पैगाम सुनाया और मुतअद्दिद मरतबा जिनों का वफ़द आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भी हाजिर हुआ। हमारी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको जिन्नात की शरारतों और इंतकाम से महफूज रखे और अल्लाह ताला हमारे दिलों से गफलत को ख़त्म कर दे। अल्लाह पाक हमको आखिरत की तैयारी की फ़िक्र अता फ़रमाए और इस दुनिया में और इस ज़िंदगी में अपना और अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताबेदार और मती हमको बना लें, ताकि क़यामत में ज़िल्लत और रुसवाई ना हो। या अल्लाह अपने मोमिन और मुखलिस बंदों के साथ हमारा हशर फरमाइए और दोज़ख के अज़ाब से हम सबको अपनी पनाह में रखिएगा, और अल्लाह पाक हमें नफ्स व शैतान के हर शर से हमेशा अपनी पनाह में रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन।
تو دیکھا آپ نے، جنات بھی ایک اللہ کی ایک مخلوق ہے، جیسے ہم انسان ہیں، وہ بھی اپنی عبادت اپنے طریقے سے کرتے ہیں، ہم اور اپنی عبادت ہم بھی اپنے طریقے سے کرتے ہیں. ہم بھی ان کی عبادت میں دخل اندازی نہ کریں تو اللہ ہمیں ان سے حفاظت میں رکھے گا. آمین. دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ اچھی عبادت کرنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین.